औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह के फजल के साथ ठीक होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। तो मेरी अजीज़ बहन भाइयों, आज का जो वजीफ़ा मैं आपको बयान करने जा रही हूँ, ये दुनिया का सबसे ताकतवर वजीफ़ा है। मालो दौलत के लिए, रिज़्क़ के लिए। जो मेरे बहन भाई परेशान हैं रिज़्क़ की तंगी की वजह से, मालो दौलत की तंगी की वजह से, तो ये वाला वजीफ़ा कीजिए। इसके साथ मैं आपको एक अमल भी बयान करूँगी, वो भी कीजिए। इस वजीफ़े को करने से इंशाअल्लाह इसका रिज़ल्ट आपको 1 वीक में ही मिल जाएगा। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने ये वजीफ़ा पूरे यकीन के साथ करना है। जो भी मेरे बहन भाई रिज़्क़ की वजह से परेशान हैं, इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की वजह से अल्लाह पाक उनको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता करेगा। ये वजीफ़ा करते वक्त आपने जो भी आपकी हाजत है उसको अपने जहन में रखना है कि मुझे क्या चाहिए। अपना कारोबार है, दुकान है या मुलाजमत कर रहे हैं, तो इंशाअल्लाह ताला उसमें दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की मिलेगी आपको। जिसका कोई भी असबाब नहीं लग रहा, अल्लाह पाक उसको भी मदद फरमाएगा, उसका भी असबाब लगेगा इंशाअल्लाह। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये वाला अमल बच्चियां भी कर सकती हैं, अपने भाइयों के लिए, अपने शोहर के लिए, अपने बाप के लिए, और मेरे भाई हजरात भी अपने लिए कर सकते हैं। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इस एक कलमे में ख़जाना दफन है। अल्लाह रिज़्क़ के सारे दरवाजे खोल देगा। अल्लाह की कसम, आपकी औलाद भी पैसों में खेलेगी। ये वजीफ़ा छोटा सा वजीफ़ा है, इसको पूरे यकीन के साथ कीजिए। रिज़्क़ की ऐसे बारिश बरसेगी कि आप हैरान रह जाओगे। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इस वजीफ़े को कब करना है, कैसे करना है, इसका तरीक़ाकार क्या है, अच्छे से समझ लीजिए। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, ये अमल शुरू करने से पहले आपने सदका देना है। सदका जो है 70 बलाओं को टालता है, इसलिए आपने ये अमल करने से पहले सदका लाजमी करना है। जितनी आप में कैपेसिटी है उतना कीजिए। आपने अपनी जहन में ये बात रखनी है कि ऐ अल्लाह पाक मुझे अता कर, मैं तेरे लिए उसमें से कुछ हिस्सा वक्फ करूँगा, तेरी राह पे दूँगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, 5 वक़्त की नमाज लाजमी अदा कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा चलते फिरते उठते बैठते अल्लाह तबारक तआला से इस्तिग़फ़ार कीजिए, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे। तो इस वजीफ़े को कीजिए, इसकी मैं गारंटी देती हूँ इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक तआला आपके लिए ऐसे ऐसे सबब बनाएगा कि आप हैरान रह जाओगे। रिज़्क़ की बारिश होगी, गैबी मदद होगी, जैसा आप चाहोगे मेरा अल्लाह तबारक तआला उससे भी बढ़कर आपको अता करेगा। अल्लाह तबारक तआला की ज़ात बड़ी रहीम है, करीम है, वह समीउल अलीम है, गफूरुर रहीम है, वह सबको अता करने वाला है। उसी के आगे झुकना चाहिए, उसी से मांगना चाहिए। कोशिश किया करें, वालिदैन की इज़्ज़त कदर करें, छोटों से प्यार करें, किसी मसलूम पे जुल्म ना कीजिए, किसी की बद्दुआ ना लीजिए। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, चलती हूँ वजीफ़े की तरफ। इसको आपने किस जगह बैठ के, किस तरह और किस टाइम पे करना है, तो आपने नमाज इशा के बाद रोज़ाना एक जगह और एक वक़्त मुकर्रर कर लीजिए जहाँ बैठ के आपने करना है। वो जगह पाक और साफ़ होनी चाहिए। आपने अव्वल और आखिर पे हमारे आका दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे 3 या 5 या 7 या 11 मरतबा दुरूशी पढ़ लें। एक बात आपको बताती चलूँ कि जो तादाद आपने
فرسٹ ٹائم کرنی ہے وہی تعداد جاری رکھنی ہے۔ اگر آپ 5 تسبیح کرتے ہیں یا 7 تسبیح کرتے ہیں یا 11 تسبیح کرتے ہیں، وہی روٹین آپ نے جاری رکھنی ہے۔ تو جتنا آپ آسانی کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، اگر آپ 5 تسبیح کر سکتے ہیں تو 5 تسبیح بھی کر سکتے ہیں۔ تو آپ کو یہ بھی بتاتے چلو، یہ عمل جو آپ نے کرنا ہے وہ کھلے آسمان کے نیچے بیٹھ کر یہ عمل کرنا ہے۔ دروشی پڑھنے کے بعد پھر آپ نے یا مسبب الاسباب سبب لی الخیر اس کی تسبیح کرنی ہے۔ اس کو اتنا زیادہ ٹائم نہیں لگے گا۔ اس کا معنی یہ ہے، اے سب سے بہتر اسباب پیدا کرنے والے، میرے لیے بہتری کر، میرے لیے خیر کر۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، سب سے بہترین اسباب پیدا کرنے والا کون ہے؟ میرا اللہ پاک ہے۔ اور اللہ وہ ہے، وہ جب چاہے، جس کو چاہے، جتنا چاہے عطا کر دے، اور ہماری سوچ بھی وہاں تک نہیں جا سکتی جہاں سے اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمتوں کی حدیں شروع ہوتی ہیں۔ جو میرے بہن بھائی بچیاں بچے کہتے ہیں کہ ہم نے بہت سے وظائف کیے، اس کا اثر نہیں ہوا، تو وہ نا امید نہ ہو۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو جس طرح میں نے آپ کو طریقہ کار بتایا ہے اسی طریقے سے اس کو کیجئے، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کی تمام پریشانیاں ختم ہوں گی۔ جیسا آپ چاہیں گے میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو ویسا ہی عطا کرے گا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس کو 21 یا 41 دن تک جاری رکھیں۔ اس کے بعد پھر آپ اس کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں کہ روزانہ 1 تسبیح کریں۔ اس کو کرنے سے انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ بہترین رزق کے دروازے کھولے گا، اور وہاں سے سبب پیدا فرمائے گا کہ جہاں سے نہ ہونا بھی ہونا ہو جائے گا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، یہ بہت مجرب عمل ہے۔ جس نے بھی اس عمل کو کیا ہے کبھی اس کا دامن خالی نہیں رہا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہر اس چیز سے اس کو نوازا ہے جس کی اس نے خواہش کی۔ تو اس کو خود بھی کیجئے اور دوسروں تک بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ جب بھی آپ قرآن و حدیث کی بات سنو، ایک تو اس کو پوری توجہ کے ساتھ سنا کرو، دوسرا اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کرو۔ یہ صدقہ جاریہ ہے، اس میں شامل ہوا کرو۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے، جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کیجئے۔ وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور ہم سب کی مشکلات کو اللہ تبارک تعالیٰ حل کرے، اور ہمیں شرک بدعت سے محفوظ رکھے، مرتے وقت ہماری زبانوں پہ کلمہ جاری رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔